أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سحری کی اسپیشل ٹرانسمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم شہری. وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ ہمیشہ کی طرح مفتی محسن الزما صاحب موجود ہیں. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب موجود ہیں. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. علامہ صاحب السلام علیکم. اور اس وقت نعت کے لیے جو ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ ہیں حافظ محمد گوہر رانا صاحب. ان سے ہم نعت سنتے ہیں. جی مولا علی کا دین منقبت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. جزاک اللہ. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن ہوں. مجھے عشق سر وہ سمر سے ہے، مجھے عشق تو پنجتن کا غلام ہوں. سلامت رکھے. سبحان اللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. سجدے میں شیر حق کا دوپارہ ہوا جو سر، سجدے میں شیر حق کا جو دوپارہ ہوا جو سر، ایک بار کانپنے لگے مسجد کے بام اتر. ابلا لہو کے ہو گئی محراب خون سے تر، ایک زلزلہ سا بس ہوا نازل زمین پر. گردوں پہ جبرائیل پکارا غضب ہوا، گردوں پہ جبرائیل پکارا غضب ہوا، سجدے میں حق کے قتل امیر عرب ہوا. جناب آپ سب جانتے ہیں کہ آج ہم 21ویں کی شب میں موجود ہیں، شہادت مولا علی. آج ہم ان کے فضائل بھی جانیں گے،
शहादत पे भी बात करेंगे और बिल्कुल टाइम ज़ाया किए बगैर मैं मोहसिन भाई की तरफ जाना चाहूँगी कि मौला अली की ज़िंदगी पे, उनके इल्म पे, उनके फ़ज़ाइल पे तो रोशनी डालते हुए इस तरफ लेकर आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शान अली बयान करना इतना आसान नहीं कि अक़ल ख़िरद में ताकत नहीं कि उनके मकाम को समझ सके, सुभान अल्लाह, वहमो गुमा में वसअत नहीं कि उनके दर्जात को समझ सके। बेशक। और मैं तो ये कहूँगा कि अली को हक का वली कहते हैं, वाह वाह, अली को हक का वली कहते हैं, और जो अली का हो जाए हम उसे वली कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तो बात समझने की है कि जिसे अली से मोहब्बत होती है, रसूल ने फरमाया कि जो मुझसे मोहब्बत करता है वो अली से मोहब्बत करे, क्योंकि बेशक बात इतनी सी है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं अल अली मिन्नी व अना मिनल अली, कि मैं अली से हूँ और अली मुझसे है। मुराद ये है कि जो मेरी अनवार तजल्लियात का ज़हूर मेरी ज़ात से हो रहा है, इसका परतू देखना है, इसका जमाल देखना, तो अली को देख लो, सुभान अली के कमाल को देख लो, अली की शुजात को देख लो। तो जब अली की शुजात को देखोगे तो मोहम्मद मुस्तफ़ा याद आएंगे, और अली के पढ़ने के कुरान को देखोगे तो मोहम्मद मुस्तफ़ा याद आएंगे। यानी अली की हर अदा वो सुन्नत मुस्तफ़ा है। सुभान अल्लाह। अली का चलना अल्लाह के रसूल के लिए, अली का बोलना इस्लाम के लिए। और मैं एक बात यहाँ पर कहना चाहूँगा कि अल्लाह ताला नबी को राजी करता है, वाला सौफ यूती का रब्बुका फतरदा, ए प्यारे हम अनकरीब आपको इतना नवाजेंगे कि आप राजी हो जाएंगे। यानी अल्लाह मुस्तफ़ा को राजी कर रहा है, और एक वो है अली जो जमीन पर लेटा है तो मुस्तफ़ा मनाने जाते हो, कहते हैं तुराब, ए जमीन, ए अबू तुराब, तुराब कहते मिट्टी को। तो अब शान ये है कि अल्लाह मुस्तफ़ा को राजी कर, मुस्तफ़ा अली को राजी कर। ये शान है अली की, ये मुकाम है अली का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं अल्लामा साहब की तरफ जाने से पहले, क्योंकि मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, सिर्फ अपना सवाल छोड़ती भी जाऊंगी कि मेरे आका रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। तो अगर किसी को इल्म हासिल करना है तो वो दरवाजे से दाखिल होगा, अगर दरवाजे से दाखिल होगा तो 2 दफा अली से मुलाकात भी होगी, एक दफा जाते हुए मिलेगा, फिर एक दफा आते हुए मिलेगा। तो आने के बाद अपने वक्फे से हम बात करेंगे मौला कायनात के इल्म और उनके फजाइल पर जनाब। तो लेते हैं एक छोटा सा वक्फा और वक्फे के बाद वापस आते हैं। रमज़ान हमारा शहे अंबिया से अब तक कहा अंधेरों में भटका हुआ था तू, अब तक कहा अंधेरों में भटका हुआ था तू, दर रोशनी की चाह है नूर खुदा से मेरा कोई नहीं है तेरे सिवा, मेरा कोई नहीं है तेरे सिवा, मेरा कोई नहीं है तेरे सिवा। हम बन के सवारी आया, मैं बन के सवारी आया,
जज़ाकल्लाह। खूब, मंजूर बहुत वारसी, शाहमीर, माहिर अली। शाहमीर माशाल्लाह से इस वक्त इत्तिकाफ में बैठे हैं। मौला उनकी इबादतों को कबूल करे बेहतरीन और जो लोग इस वक्त इत्तिकाफ में बैठे हैं उनकी इबादतों को कबूल करे और आपको भी इस दर्जात को बुलंद करे। जी बेहुब्बे अली कल्ब में ईमान नहीं होता, बेशक बेहुब्बे अली कल्ब में ईमान नहीं होता, कलमे के बगैर जैसे मुसलमान नहीं। सुभान अल्लाह, कलमे के बगैर जैसे मुसलमान नहीं होता। जी अल्लामा साहब, मैं जाने से पहले एक औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यकीनन मौलाए कायनात की शहादत का वक्त करीब से करीब तर आ रहा है और आवाज़ चैनल की जानिब से मैं कि नाज़रीन को ताज़ियत पेश करता हूँ मौलाए कायनात की शहादत की। जहाँ तक आपने इल्म की बात की तो मुझे नहजुल बलागा का एक खुतबा मौलाए कायनात का याद आया कि मौला फरमाते हैं कि एक इंसान है जो दुनिया में खाता भी है, पीता भी है, सोता भी है, चलता भी है, मगर मुझ अली के नज़र में वो एक ज़िंदा लाश की मानंद है। मगर एक ऐसा इंसान है जो 100 साल से कब्र में सोया हुआ है, मगर मुझ अली इब्न अबी तालिब की नज़र में वो इंसान जिंदा है। अब इसकी शरह में सैयद रज़ी लिखते हैं कि वो इंसान जो दुनिया में खा रहा है, पी रहा है, सो रहा है, घूम रहा है, मगर वो फरोग इल्म के लिए कोशा नहीं है, तो अली की नज़र में मुर्दा है। और वो शख्स जो 100 साल से कब्र में सो रहा है, उसने पूरी जिंदगी इल्म की शमा रोशन की, इसलिए वो जिंदा है। इसीलिए डॉक्टर गेबन जो जर्मन का फलसफी है, उसे ये लिखना पड़ा कि वाहिद वो अली जब दुनिया इधर उधर घूम रही थी, अली एक बोरिया बिछाए हुए इल्म की शमा को रोशन कर रहे थे, इसलिए कि अली को पता था कि कायनात की हर शय को फना है, अगर बका है तो इल्म को बका है। और जहां आपने बात किया ना मदीनतुल इल्म है वो अलियन बाबुहा, तो अब इल्म जिसे भी हासिल करना है वो किसी भी कौम और कबीले का हो, उसे मौलाए कायनात के दरवाजे से गुजरना। वजूहात है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी वजह यही है कि आपको इल्म भी है कि भाई अल्लाह ने तमाम कायनात के उलूम को जमा किया, 3 अल्लाह ताला ने आसमानी किताबों में नाजिल किया, फिर इन 3 आसमानी किताबों को तमाम उलूम को जमा किया, कुरान में रखा, फिर कुरान के तमाम उलूम को जमा किया, सूरह फातिहा में रखा, फिर सूरह फातिहा के तमाम उलूम को जमा किया, बिस्मिल्लाह में रखा, फिर बिस्मिल्लाह के तमाम उलूम को जमा किया, बा में रखा, फिर बा के तमाम उलूम को जमा किया, बा के नुक्ते में रखा। अली फरमाते हैं मौला अना नुक्ततुल बा, वो बा का नुक्ता अली की जात है। मालूम क्या चला, कुरान के साथ अली है और अली के साथ कुरान है, तो उनकी ज़ात ये सिफात है कि इल्म का वो समुंदर क्यों ना होंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान के उलूम को अली की ज़ात में और अली के अंदर समुंदर को गुम कर दिया। तो और मैं यहाँ पर जो बात करना चाहूँगा कि 3 दर्जे मैं आपको समझाना चाहूँगा हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से, कि अगर देखा जाए तो पूरे ख़ानदान को मेरे आका दावत देते हैं, अकरबा को दावत देते हैं, हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु भी आते हैं, हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी आते हैं, अबू लहब भी आता है और तमाम अकरबा आते हैं, लेकिन सबसे आका फरमाते हैं मैं तुम्हें दीन और आखिरत की नेमतें अता करूं, बताऊं? कोई खामोशी, कोई जवाब नहीं देता उस वक्त। मौला अली अभी छोटे से बच्चे खड़े होकर कहते हैं मेरी टांगे पतली हैं, मेरी आंखों से दिखता कम है, लेकिन फिर भी मैं इस्लाम की खातिर आपका साथ दूं। सुभान अल्लाह। ये शुजाअत का पहला दर्जा है, यानी जब आका पुकारते तब अली ये बात कहते। तो इसका मतलब क्या हुआ, अबस यानी इब्तदा से लेकर आखिर तक अली ने रसूलुल्लाह का साथ दिया। तो ये दीन इस्लाम का नमूना। यहीं से मैं कंटिन्यू क्यों, वक्त नहीं होता है कि जंग में एक सहाबी की तलवार टूटी, आया या रसूलुल्लाह मुझे तलवार, सरकार ने यूं हाथ बढ़ाया तलवार दे दी। फिर दूसरे सहाबी आए, उनकी तलवार टूटी, मौलाए कायनात की तलवार टूटी, आए कहा या रसूलुल्लाह तलवार, आपने कहा मेरे पास तो तलवार नहीं है। कहा या रसूलुल्लाह मुझे सबको तो आपने दी, कहा मैंने अगर पहले दी होती तो अब भी देता। सुभान अल्लाह। सयूती ने भी लिखा है और दर मंशूर में ये कहा अगर मैंने पहले दी होती तो मैं अब भी देता। अभी ये बात हो ही रही थी कि जिब्राइल आसमान से नाजिल हुए, ला फतह इल्ला अली ला सैफ इल्ला, तो जिसके लिए जुल्फकार आसमान से नाजिल हो। और बात इतनी समझने की है कि खैबर का पूरा वाकया, यानी काफी दिन से लड़ रहे हैं, लेकिन रसूल फरमा रहे हैं क्या
کہ کل جس کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہوں گے، تو وہ کوئی اور نہیں، صحابہ کرام سارے موجود ہیں، کل کس کے بارے میں کہا جائے گا؟ لیکن جب آیا تو علی علیہ السلام کا، علی رضی اللہ عنہ کا مقام یہ اللہ نے بلند فرمایا کہ جب وہ آتے ہیں تو رسول ان کے ہاتھ میں جھنڈا دیتے ہیں، تو معلوم یہ چلا علی رسول کی محبت میں بھی کامل ہے اور اللہ کی محبت میں بھی کامل ہے۔ دو انگلیوں میں ابھی شعر پڑھا کہ باب خیبر اٹھایا تھا مولا کائنات نے، اس بات پہ سب متفق ہیں کہ 5 انگلیوں پہ باب خیبر نہیں تھا، 2 انگلیوں پہ تھا۔ تو شاعر نے کہا کہ جو 5 انگلیاں اٹھتی تو عرش و فرش ہل جاتے، غنیمت جانیے 2 انگلیوں میں باب خیبر تھا، اور جس کی شجاعت ایسی تھی کہ 2 انگلیوں پہ باب خیبر اٹھا لیا، تو جب وہ اپنے کفار کے سینے پہ چڑھا ہوا ہے اور آپ کے اس میں گستاخی کرتا ہے وہ، تو آپ اس کے سینے سے ہٹ جاتے ہیں، وہ کہتا ہے علی تم تو مجھے مار سکتے تھے، اب اگر میں تمہیں مارتا تو یہ میرا اور تمہارا معاملہ تھا، اب تک میں اللہ کی لڑائی کے لیے لڑ رہا تھا۔ تو یہ جو برداشت مولا کی ہمیں نظر آتی ہے اور ہمارے تمام صحابہ کرام کی جو برداشت اور جو ان کی صحبت ہمیں نظر آتی ہے وہ ہماری امت میں نہیں نظر آتی۔ وجہ دیکھیں ایک بات پتہ ہے کہ مولا علی کی شجاعت جو ہے نا وہ شجاعت اسلام کے لیے ہے، اپنی ذات کے لیے نہیں ہے۔ انہوں نے کبھی بھی لڑا نا تو اللہ کے دین کے لیے لڑا، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے لڑا، اپنی ذات کے لیے نہیں لڑا۔ ورنہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ مولا علی کی شان و عظمت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں علی سے محبت کرتا ہوں اور علی مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو علی سے محبت کرتا ہے وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، کون؟ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں اے علی، ہر مومن کی صبح اور شام نہیں گزرتی جب تک اس کے دل میں تمہاری محبت نہ۔ مفتی صاحب جو ہمارے صحابہ اکرام تھے ان کی نظر میں حضرت علی کا کیا مقام تھا، تھوڑا سا ہمیں بتائیں۔ اچھا میں یہی عرض کر رہا تھا کہ حضرت فاروق رضی اللہ عنہ اتنی محبت و قربت کرتے تھے، ابو صدیق رضی اللہ عنہ، بلکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مسئلہ آ گیا تھا تو اس مسئلے کے اندر عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عورت کو جو حکم دیا کہ بھائی اس کو جو ہے پھانسی آپ سمجھ لیجیے، عرف عام میں کہا جاتا ہے، دے دی جائے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ کی آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک علمی نقطے کے ذریعے آپ کو بتایا کہ نہیں اس مسئلے میں یہ مسئلہ ہے۔ اب اس بات کو جب آپ نے سمجھا تو آپ نے ایک جملہ کیا کہ میں ہلاک ہو جاتا اگر آج علی میرا ساتھ نہ دے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ مقام تھا، یہ مرتبہ تھا صحابہ کرام۔ اب اگر اب وہ شخص ممبر کوفہ پہ کہے کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے بھیج جانتا ہوں، تو میں زمین پہ رہتا ہوں، میں زمین کے بھیج زیادہ جانتا ہوں، مگر علی زمین پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں میں آسمان کے بھیج زیادہ سلونی کا دعویٰ کیا ہے نا مولا نے، میرے جب سلونی کا دعویٰ کر رہے تھے تب فرمایا تھا کہ سلونی سلونی، جو چاہو پوچھو، تاکہ اگر میں تم لوگوں کے درمیان نہ رہوں تو تم لوگوں کے پاس کوئی ایسا سوال نہ رہے۔ لیکن بہت ساروں نے بہت کچھ پوچھا بھی، بڑے بچکانہ سوالات بھی لوگ لے کر آئے تھے، اس پہ بھی بات کریں گے، لیتے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، پھر میں آپ کو ایک اور جو میں نے پڑھا ہے وہ بھی میں آپ کو سناؤں گی کہ ایک شخص نے جب تحقیق کی تو اس کو کیا ملا۔ لیتے ہیں ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں۔